व्यूअर्स, बिलाशुबा असरे हाजिर के इस्लामी स्कॉलर्स और उलामा में से डॉक्टर जाकिर नाइक शायद इस्लामी वर्ल्ड का सबसे बड़ा असासा हैं, क्योंकि वो उर्दू, हिंदी और अंग्रेज़ी जैसी ज़बानों में दीन इस्लाम की तबलीग का फरीज़ा जांफिशानी से सरअंजाम दे रहे हैं। और गालिबन वो इस वक्त सबसे बड़ी मिसाल हैं कि जिनकी बातें दुनिया भर में सुनी जाती हैं और जिनके अंग्रेज़ी लेक्चर्स में आला तालीम याफ्ता गैर मुस्लिम भी मौजूद होते हैं। और इस्लाम पर जब वो एतराज़ात उठाते हैं तो डॉक्टर जाकिर नाइक इल्मी दलाइल से भरपूर ऐसे जवाबात फराहम करते हैं कि बारहा ऐसे वाक़यात सामने आए कि दीन इस्लाम की हक्कानियत पर एतराज़ उठाने वाले और सवाल उठाने वालों ने शाफी जवाब पाकर फौरन वहीं पर इस्लाम कबूल कर लिया। डॉक्टर जाकिर नाइक हैरत अंगेज याददाश्त के हामिल होने के अलावा एक वसीउल मुतालिया शख्स भी हैं। चुनाचे जब वो गैर मुस्लिमों के सवालात के जवाब दे रहे होते हैं तो जदीद अलूम के ऐसे कई हवाले उन जवाबात में मौजूद होते हैं कि खुद तशकीक से भरे हुए जहन भी मुतासिर हुए बिना नहीं रह पाते। हम सब की आज की वीडियो में आपको डॉक्टर जाकिर नाइक का एक ऐसा ही सेशन दिखाएंगे कि जिसमें एक गैर मुस्लिम लड़की ने जब इंसान की पैदाइश और इर्तिका के बारे में इस्लामी नजरियात पर सवाल उठाए और जदीद साइंसी नजरिए का हवाला देते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक को चैलेंज किया, तो फिर डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसे ऐसा क्या जवाब दिया कि वो वहीं खामोश खड़ी रह गई। मगर वीडियो की बाकायदा शुरुआत से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इल्मियत से भरपूर वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। दोस्तों, जाकिर नाइक साहब के पीस टीवी की ये वीडियो अंग्रेजी और उर्दू मिक्स जुबानों में थी, चुनाचे हमने इसे सलीस उर्दू में तर्जुमा करके आपके सामने पेश करने का फैसला किया है। ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर जाकिर नाइक के इस सेशन में ये लड़की माइक पर आई। उसने कहा कि मेरा नाम तनश्री सावंत है और मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग के सेकंड ईयर में पढ़ती हूँ। मेरा आपसे सवाल ये है कि साइंस ये कहती है कि इंसान की इर्तिका जो है वो बंदर से हुई है, जबकि इस्लाम और दीगर मज़ाहिब का नजरिया है कि इंसानों का पहला पेयर आदम और हव्वा थे। जब हम पास्ट में जाकर ये बात कंफर्म कर ही नहीं सकते तो आप इस बात को कैसे साबित करेंगे? डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपनी आदत के मुताबिक उस लड़की का सवाल बड़े तहम्मुल के साथ सुना और फिर माइक पर तशरीफ आकर उन्होंने क्या जवाब दिया, आप उन्हीं के अल्फाज में सुनिए। मैंने सवाल पूछा है कि कुरान मजीद और दीगर मज़ाहिब की किताब में लिखा है कि सबसे पहली जोड़ी आदम और ईव थी, आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम थे। जाकिर नाइक साहब ने कहा कि कुरान मजीद में ये कहना चाहता हूँ कि साइंस की किताब ही नहीं है, एक साइंस की किताब नहीं है, SCIENCE, बल्कि ये साइंस की किताब है, यानी आयात और अलामात और निशानियों की किताब। आयात की किताब है, ये किताब है निशानियों की। कुरान मजीद में सब साइंस के फार्मूलाज नहीं हैं, साइंस के फार्मूला नहीं है, लेकिन मगर कुरान मजीद में 6000 से ज्यादा आयात यानी निशानियां हैं, 6000 से ज्यादा निशानियां हैं और उन 6000 में से 1000 आयात अल्हम्दुलिल्लाह साइंस के बारे में गुफ्तगू करती हैं। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि साइंस इतनी एडवांस नहीं है, तो मैं क्यों कुरान मजीद में हर बात पर अमल करता हूँ? जो भी कुरान मजीद में लिखा है साइंस के बारे में, अगर आप मेरी तकारीर सुनेंगे, मिसाल के तौर पर हम कह सकते हैं कि 80% साइंस ने वो तमाम हकायक प्रूव कर दिए हैं कि कुरान मजीद में जो कुछ बयान किया गया है वो बिल्कुल दुरुस्त है, 100% सच है। साइंस ये साबित कर चुका है कि 100% सही है। अभी 20% एम्बिगुअस है, मुबहिम है, जो हमें पता नहीं कि क्या है। तो कुरान मजीद में बयान करदा इन बाकी 20% हकायक में से अभी 1% के बारे में ये साइंस नहीं कहती है कि ये गलत है, वो अननोन है, एम्बिगुअस है, तो हम उन्हें डालते हैं डाउटफुल कैटेगरी में, यानी जिन पर अभी डाउट है। तो कॉमन सेंस और मेरी लॉजिक तो यही कहती है कि अगर किसी चीज के बारे में 80% ये साबित हो चुका है कि वो बिल्कुल दुरुस्त है और बाकी के 20% के बारे में ये नहीं कहा गया कि वो गलत है, बल्कि अभी वो एम्बिगुअस है, मुबहिम है और 0.1% भी प्रूव नहीं किया जा सका कि वो झूठ है, क्योंकि साइंस अभी उतनी एडवांस्ड नहीं है कि उसे या तो रद्द कर सके या उसे सच बता सके। तो मेरी लॉजिक तो यही कहती है कि ये बाकी का 20% भी इंशाल्लाह सही होगा। और इस 20% में आता है कि पहली जोड़ी इंसानों की थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा। साइंस अभी इतनी एडवांस नहीं कि ये कह सके कि इस जिंदगी के बाद एक और जिंदगी है, यानी लाइफ आफ्टर डेथ। आखिरत के बारे में साइंस एडवांस नहीं है। साइंस ये तस्लीम नहीं करती है कि जो कुरान मजीद में जिक्र है जन्नत और दोज़ख का,
قرآن مجید میں ذکر ہے جنات کا، تو سائنس ابھی تک اتنی ایڈوانس نہیں ہے کہ وہ ان کے بارے میں کوئی رائے قائم کر سکے۔ تو 1400 برس قبل کی وہ تمام باتیں جن کا ذکر قرآن مجید میں تھا، وہ کچھ عرصہ پہلے تک اکثر سائنس تسلیم نہیں کرتی تھی، لیکن آج سائنسی ترقی ہونے کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 80% سے زیادہ قرآن مجید میں پروون فیکٹس ہیں، یعنی وہ تمام حقائق کے سائنس جنہیں تسلیم کرتی ہے کہ 100% درست ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ آئندہ 50 برس میں یا 100 سال بعد انشاءاللہ تعالیٰ العزیز سائنس باقی کے 20% کو بھی تسلیم کر لے۔ سائنس یہ تسلیم کرے گی کہ جنت ہے، دوزخ موجود ہے، جنات کا وجود ہے، اینجلز ہیں، اور سائنس یہ بھی مانے گی کہ انسانوں کی پہلی جوڑی حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا تھے۔ مجھے امید ہے میری بہن کہ آپ کو اپنا جواب مل گیا ہوگا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ کہنے پر وہ لڑکی دوبارہ مائک پر آئی اور اس نے تسلیم میں سر ہلاتے ہوئے اقرار کیا کہ ہاں اسے اس بات کا جواب مل چکا ہے۔ تو خواتین و حضرات، آپ کو یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد محض اتنا تھا کہ اگر ہم میں سے کسی نے دین اسلام کی تبلیغ کرنی ہے تو تبلیغ کرنے کا یہی بہترین طریقہ ہے جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے ڈیمانسٹریٹ کیا۔ ان کے لیکچرز میں ایسے متعصب غیر مسلم آتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے وجود سے انکار کرتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذاتی زندگی کے بارے میں سوالات اٹھاتے ہیں، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک انتہائی تحمل کے ساتھ، پورے علم اور مدبر پن کے ساتھ انہیں ایسا جواب دیتے ہیں کہ وہ مطمئن ہو کر واپس لوٹتے ہیں۔ یہی وہ فہم و فراست ہے کہ جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مومن کی فراست سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مطالعہ کر کے اپنے پاس ایسا اور اتنا ڈیٹا اکٹھا کر لیا ہوا ہے کہ جب بھی وہ جواب دیتے ہیں تو بھرپور علمی حوالوں کے ساتھ جواب دیتے ہیں، نہ کہ جذباتیت کے ساتھ اور خالی کھوکھلے ایمان کے ساتھ۔ اور یہ بآسانی کہا جا سکتا ہے کہ شاید عصر حاضر میں اس وقت وہ دین اسلام کی خدمت کرنے والے سب سے بڑی شخصیت ہیں۔ امت میں اس وقت بے شمار علماء موجود ہیں کہ جو غیر مسلموں کو اپنے اخلاق سے متاثر کرتے ہیں، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک جیسی مثالیں کم ہی ہیں کہ جن کی تبلیغ کا دائرہ کار پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ پوری دنیا کے لوگ ان کی باتیں سنتے اور سمجھتے ہیں۔ یہ ان کے لیکچرز کا اعجاز ہی ہے کہ نہ صرف غیر مسلم بلکہ مسلمان بھی دین اسلام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ جانتے ہیں، اور ان کے سیشن کو سننے والا اپنے ساتھ علم کا ایسا خزانہ لے کر اٹھتا ہے کہ کل کلاں کو اگر کوئی متعصب غیر مسلم اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات کا اظہار کرے، اسلام پر چند سوالات اٹھائے، تو وہ مسلمان اسے جواب دینے کے قابل ہوگا۔ لیکن شاید دین اسلام کے دشمنوں کو ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ علمی اور اخلاقی فتح ایک آنکھ نہیں بھاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پیس فاؤنڈیشن جیسی امن پسند تنظیم پر بھی مودی سرکار نے پابندی لگا دی ہوئی ہے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو مجبوراً ہندوستان سے ہجرت کرنا پڑی تھی کیونکہ ان کی جان کو خطرہ تھا۔ مگر اسلام کا یہ فرزند اپنے وطن کو چھوڑ کر بھی اسلام کی تبلیغ کے مشن سے غافل نہیں ہوا ہے۔ وہ آج کل ملائیشیا میں مقیم ہیں، اور وہاں پر بھی ان کا یہی معمول ہے کہ دین اسلام کی تبلیغ کے لیے وہ لیکچرز کا اہتمام کرتے رہتے ہیں، جس میں اردو، ہندی اور انگریزی سمجھنے والے لوگ جوک در جوک تشریف لاتے ہیں، ان سے سوال و جواب کرتے ہیں، اور ان کے وہ تمام سیشن پیس ٹیلی ویژن کے ذریعے اور سوشل میڈیا پر یوٹیوب اور فیس بک کے ذریعے دنیا بھر میں آگے پھیلتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی عمر دراز کرے، انہیں صحت و تندرستی عطا کرے اور ان کی جان کی حفاظت فرمائے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ہم سب کی کوشش ہوگی کہ وقتاً فوقتاً آپ کو ایسی خوبصورت ویڈیوز دکھاتے رہیں، اور فیوچر میں آنے والی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بھی بنیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔